Kim yaptı? Ertuğrul Gazioğlu Osman. इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे काया निकोला किले के अंदर अपने साथियों के साथ पहुंच चुका था और वो एक कालीन खोलते हैं जिसमें से एक लाश निकलती है। उस लाश को देखकर सोफिया और सब हैरान रह जाते हैं। सोफिया पूछती है ये किसने किया है। इस पर काया निकोला के सिपाही एक तरफ हो जाते हैं और पीछे से एक नकाबपोश आगे की तरफ आता है और वो अपने नकाबपोश हटाता है और कहता है अर्तुगरुल गाजी का बेटा उस्मान ने किया है। उस्मान को देखकर सोफिया हक्का बक्का हो जाती है। दरअसल उस्मान ने सोफिया के खिलाफ एक जबरदस्त प्लान बनाया होता है और उसके साथ में बजानतीनी सिपाही नहीं बल्कि उस्मान के खुद के सिपाही मौजूद होते हैं। सोफिया कहती है उस्मान तुम जिंदा कैसे बच गए। और फिर बाकी नकाबपोश भी अपने कपड़े हटाते हैं और उनके साथ में उस्मान के साथी सिपाही होते हैं और वो भी अपनी तलवारें निकालकर अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते हैं। और ये प्लान उस्मान साहब ने रात को शिफा खाने में बनाया होता है। जब उस्मान शिफा खाने के अंदर होता है तो उनके पास गुंदुज आता है। गुंदुज कहता है मेरे भाई खुद को इस दुनिया से लेकर मत जाओ, यह जुदा होने का वक्त नहीं है। इतने में अचानक से उस्मान आंखें खोलकर उठ बैठता है। उस्मान को इस तरह से सलामत देखकर गुंदुज हैरान हो जाता है। उस्मान कहता है भाई ये जाने का वक्त नहीं है बल्कि ये फतेह का वक्त है। हमारे इस खेल के बारे में शेख अदीब अली और मेरे साथियों के अलावा किसी को पता नहीं चलना चाहिए। उन्हें समझने दें कि उस्मान मर चुका है। दूसरी जानिब किले में उस्मान सोफिया से कहता है मैं तुम्हारे कदमों में मौत लेकर आया हूँ सोफिया। फिर सोफिया अपने सिपाहियों को हुक्म देती है कि सिपाही जो हमला कर दो और फिर दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के दौरान सोफिया भागती हुई किले की दीवारों पर चढ़कर फरार होने की कोशिश करती है मगर उस्मान भी उसके पीछे चला जाता है और फिर उस्मान सोफिया को पकड़ने में कामयाब हो जाता है। उस्मान सोफिया से कहता है सोफिया तुम्हारे भागने की कोई भी जगह मौजूद नहीं है। सोफिया कहती है जब मैं इस छोटे से जख्म को देखूंगी तो मुझे तुम्हारी याद आएगी उस्मान। उस्मान कहता है तुम्हें कोई भी याद नहीं करेगा। सोफिया कहती है मैं तुम्हें और तुम्हारी नस्ल को वापस वहाँ भेज दूंगी जहाँ से तुम आए हो। उस्मान सोफिया से कहता है इस जमीन को भरे जुल्म से जिसे तुमने अपनी शैतानियत से नाकाब कर दिया है हम उसे अपने ईमान से पाक करने आए हैं। तुम चाहे जो मर्जी कर लो, यह सरजमीनें मुसलमानों की ही होंगी। अब तुम्हारा पूरा हिसाब करने का वक्त आ गया है। सोफिया कहती है ये बिल्कुल भी आसान नहीं है उस्मान। ये कहकर अचानक से सोफिया उस्मान पर हमला कर देती है मगर उस्मान सोफिया के हमले को नाकाम बना देता है और सोफिया का कलाई पकड़कर अपनी तलवार उसके पेट में घोंप देते हैं। उस्मान सोफिया से कहता है तुम्हारी शैतानियाँ तुम्हें कभी कोई फायदा नहीं पहुँचाएंगी सोफिया। सोफिया कहती है खुदा की लानत हो तुम पर उस्मान। उस्मान कहता है हम तुर्क जालिमों के लिए अल्लाह का अजाब है
और फिर उस्मान सोफिया को एक जोरदार उस्मानी थप्पड़ लगाकर नीचे गिरा देता है और नाजरीन यहाँ सोफिया का भी खात्मा हो जाता है। फिर हेलन देखती है कि उस्मान ने सोफिया को कत्ल कर दिया है तो हेलन और कुछ सिपाही सोफिया के पास भाग कर आती है। हेलन कहती है, सोफिया क्या हो गया है तुम्हें, क्या ये इन्हीं की लाश है, मैं नहीं दूंगी। फिर हेलन और उसके सिपाही शहजादी सोफिया की लाश को लेकर वहाँ से फरार हो जाते हैं। उस्मान की मदद के लिए शेख अदीबाली के दरवेश और राहबर भी आ जाते हैं और बजानतीनी सिपाहियों से लड़ने लगते हैं। फिर इसके बाद सभी बजानतीनी सिपाहियों को खत्म कर दिया जाता है और उस्मान साहब अपने साथियों के साथ किले को फतेह कर लेते हैं। फतेह करने के बाद उस्मान एक जगह चढ़ जाता है और कहता है, इस अजीम फतह की तौफीक देने वाले अल्लाह पाक की हम्द सना से आज के बाद कारा-ए-सचर किला मुसलमानों का घर होगा। और फिर सब अपनी तलवारें हवा में बुलंद करके अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते हैं। उस्मान कहता है, फौरी तौर पर कबीले खबर भेजो, आज का दिन फतेह का दिन है, आज का दिन काय का जश्न का दिन है। मेरे रिश्तेदारों, चचा जान, मेरे साथियों, उनको कहें कि वो सब यहाँ आ जाएं। और फिर उस्मान देखता है कि किले के कोने में ईसाई लोग एक जगह डरकर छुपे बैठे होते हैं। फिर उस्मान अपनी तलवार मैदान में रखता है और उनके पास जाता है। जब उस्मान और उसके सिपाही उन ईसाइयों की तरफ जाते हैं तो वो डरने लगते हैं। उन्हें लगता है कि शायद ये मुसलमान हमें भी कत्ल कर देंगे। फिर उस्मान उनके पास बैठकर कहता है, डरे मत, जमीन और आसमान पैदा करने वाला सब अल्लाह के लिए है, हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक के लिए, सब मसाइब के लिए, 1,24,000 पैगंबर के लिए। और जो तलवार मैंने उठाई है, इस तलवार की कसम खाता हूँ, तुम्हारा माल, तुम्हारी जान और तुम्हारा दीन हमारे पास अमानत है। ये सुनकर वो ईसाई लोग बहुत खुश हो जाते हैं। फिर उस्मान एक ईसाई बच्चे को अपनी गोद में उठा लेता है और लोगों से कहता है, मेरी तरफ आओ। फिर उस्मान उनसे कहता है, जालिमों ने तुर्कों का गजब देखा, अब मजलूम तुर्कों की मोहब्बत देखेंगे। फिर उस्मान बोरान को हुक्म देता है, बोरान जिसका जो भी नुकसान हुआ है वो पूरा करो। दूसरी जानिब कई कबीले में हजरत खातून दुंदार से कहती है, मैं जानती हूँ आपका दुख बहुत बड़ा है हुजूर, आप उस्मान को अपनी औलाद की तरह प्यार करते थे। दुंदार कहता है, मैंने अपना एक और बेटा खो दिया खातून, अब जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि इन सब का जिम्मेदार मैं हूँ। हजरत खातून कहती है, ऐसा न सोचें दुंदार, आपका कोई कसूर नहीं है। उस्मान हमेशा से एक बहादुर नौजवान था, वो कबीले के लिए लड़ा और अल्लाह की राह में शहीद हो गया। देखें, ऐसा न सोचें। इतने में बहादुर भागता हुआ उनके पास आता है। हजरत खातून पूछती है, बेटा क्या हुआ, सब खैर तो है? तुम ऐसे क्यों लग रहे हो कि जैसे अभी कब्र से निकले हो? बहादुर कहता है, उस्मान वो मरा नहीं है, उसने सोफिया और हमारे साथ खेल खेला और किला फतेह कर लिया। यह सुनकर दुंदार खुश हो जाता है और हजरत खातून परेशान हो जाती है। हजरत खातून कहती है, तुम्हें पता भी है बहादुर तुम क्या कह रहे हो? बहादुर कहता है, जब हम इसकी कब्र पर आंसू बहा रहे थे तो उस्मान, गुंदूज और बामसे साहिब चुपके से किला फतेह करने चले गए। उसने अपने सिपाहियों के साथ किला फतेह कर लिया है। हजरत खातून कहती है, अब दौर इतना बदल गया है कि हम सब की आंखों में धूल झोंक गया और आप जिस बेटे के लिए रो रहे हैं उसकी गद्दारी, दुंदार हत्या के किले की फतह को भी आपसे छुपाया। देखिए, उसकी नजरों में आप अपनी औकात देखें। बहादुर कहता है, एक बात और है, उस्मान ने अपने एक सिपाही भेजा है और उसने आपको किले बुलाया है। हजरत खातून दुंदार से कहती है, वो अपनी फतेह का दिखावा करना चाहता है, हमें दावत कबूल करनी चाहिए। फिर इसके बाद दुंदार किले की तरफ रवाना हो जाता है। हजरत खातून बहादुर से कहती है, जाओ अपने बाबा को अकेला मत छोड़ो और जान लो कि गद्दारी कैसे होती है, कि जो खंजर उस्मान ने बहादुर को खोपा तुम्हारे दिल के भी टुकड़े न कर दे। दूसरी जानिब किला कुरुसाचर में शेख अदीबाली और उनके दरवेश भी पहुंच जाते हैं और मुसलमानों की फतह देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। फिर दरवेश कहते हैं, जंग में मरने वाले काफिर हैं, लेकिन आप उन्हें रहम की निगाह से देख रहे हैं शेख, इसकी क्या वजह है? शेख अदीबाली कहते हैं कि तुमने इन्हें देखा तो तुम्हें मुर्दा काफिर नजर आया, लेकिन जब हम उसे देखते हैं तो एक बदकिस्मत देखते हैं जिसको हम बदल न सके। इतने में शेख अदीबाली के पास उस्मान और उनके साथी उनके पास आ रहे होते हैं।
शेख अदीब अली उस्मान से कहते हैं, ये फतह तुम्हारे ख्वाब में आने वाली चिनार के दरख्त की पहली शाख है बेटा। इंशाअल्लाह फतह पर फतह हासिल करके तुम मुजलिमीन को वो अमन दोगे जिसके वो मुंतजिर हैं। फिर उसके बाद एक दरवेश उस्मान को काय झंडा देते हैं और कहते हैं कि ये काय परचम हमारे वतन के रिश्तेदारों ने आपके लिए भेजा है उस्मान। ये मुबारक फतह मरहूम अमानत थे। फिर उस्मान उस परचम को उठाता है और कहता है, समरकंद और सोगत के दरमियान दुआओं का पुल बनाने वालों, आपके बच्चों को सलाम है। शेख अदीब अली कहते हैं, इस परचम से बहुत से किलों और बहुत से सरजमीनों को लहराना है। अब अपनी तलवारों से फतह किए गए इस किले पर अपने दिल की ताकत के साथ यह परचम लहरा दो। दूसरी जानिब काय कबीले में सलजान खातून हजरत खातून से कहती है, तो तुमने मेरे उस्मान की फतेह का सुन लिया, इसी वजह से तुम्हारी आंखें इतनी चमक रही हैं। हजरत खातून कहती है कि उस्मान ने जो हमारे साथ खेल रचाया आपका इसको पता है, तो तुमने हमसे क्यों छुपाया। सलजान कहती है, क्या तुम्हें राज रखना आता है तो फिर मेरे करीब आओ। मेरे उस्मान भी राज रखना जानता है, इसीलिए जो वो सोचता है उसके डाले के बाल को भी वो मालूम नहीं होता। अब मैं इजाजत चाहूंगी। आज रात फतह के तकरीब में एक जश्न का एहतमाम किया गया है, मुझे उसकी तैयारियां करनी है। फिर सलजान वहाँ से चली जाती है। इतने में सल्तुक सिपाही हजरत खातून के पास आता है। हजरत खातून कहती है, क्या काम हो गया? मगर सल्तुक अल्प खामोश रहता है। हजरत खातून कहती है, मैंने जो काम तुम्हें सौंपा था क्या तुमने उसे पूरा किया है? सल्तुक कहता है, आगुल वो फरार हो गई। हजरत पूछती है, क्या मतलब कि वो फरार हो गई? सल्तुक कहता है, हमने उसे चारों तरफ देखा लेकिन वो हमें नहीं मिली, मालूम नहीं कि वो कहाँ गायब हो गई। ये सुनकर हजरत खातून को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो सल्तुक सिपाही को एक जोरदार थप्पड़ लगाती है। इतने में बुर्जुन खातून भी आ जाती है और हजरत खातून से पूछती है, सल्तुक सिपाही क्यों आ गए? आयगुल कहाँ है? हजरत खातून कहती है, पागल लड़की, वो मालूम नहीं कहाँ भाग गई है। फिर इसके बाद बुर्जुन और हजरत खातून मरकजी खेमे की जानिब जाने लगते हैं। दूसरी जानिब किले में तुंदार और बहादुर भी पहुंच जाते हैं। तुंदार उस्मान से कहता है, तो तुम गद्दार को कभी माफ नहीं करते। उस्मान कहता है, गद्दार की कीमत चुका दी गई चचा जान, आज का दिन फतेह का दिन है, आज का दिन हमारा दिन है। फिर इसके बाद उस्मान कई परचम लेकर किले की दीवारों पर चढ़ जाता है और सभी बदन तीस झंडे गुस्से में गिरा देता है। फिर इसके बाद उस्मान किले पर कई परचम लहरा देता है। दूसरी जानिब कई कबीले में बुर्जिन हजरत खातून से कहती है, फिक्र न करें हजरत खातून, वो इसे ढूंढ लेंगी। हजरत खातून कहती है, अगर वो इसे ना भी ढूंढ सके तो वो वापस आ जाएगी, उससे मेरे साथ मसला है, वो जरूर वापस आएगी, मुझे अपनी फिक्र नहीं है। मुझे तुंदार की फिक्र है कि उन्हें एक और दुख मिलेगा। फिर इतने में हजरत खातून देखती है कि मरकजी खेमे से आयगुल एक तीर कमान लेकर उनकी तरफ बढ़ती है और आयगुल हजरत खातून की तरफ एक तीर फेंकती है, मगर अचानक से बुर्जुन बीच में आ जाती है और वो तीर बुर्जुन खातून के सीने में लगता है। आयगुल ये देखकर परेशान होकर रोने लगती है और कहती है, ये मैंने क्या कर दिया? हजरत खातून ये देखकर बहुत खुश हो जाती है। दूसरी जानिब किले में उस्मान लोगों से खिताब करते हुए कहता है, फौलादी कलाइयों और दिल में आग रखने वाले मेरे भाइयों, मेरे साथियों, मेरे शेरों, हम काय लोग हैं। हमारा मकसद, हमारी मुराद रज़ाए इलाही है। हम इन सरजमीनों पर अल्लाह का नाम और उसका दीन हक दूर दराज तक फैलाने की खातिर आए हैं, जो जालिमों से हमारी हिफाजत करता है, जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया। उस अल्लाह की हम्द सना। मेरे भाइयों, हमने काफिरों के खिलाफ जंग में बहुत सी मुश्किलों का सामना किया, हम बहुत सी मुश्किल रुकावटों से गुजरे हैं। हमने एक साथ मिलकर बहुत सी मुश्किल अवकात को एक साथ पार किया। जब तक हम एक साथ शाना बशाना मुत्तहिद हैं, कोई भी हमारे सामने खड़ा नहीं रह सकता। जब तक हम ऐसा मजबूत इरादा और ताकत रखेंगे, हम बहुत सी फतवाहत का रास्ता हमवार करते रहेंगे। साथियों, हमारे कुछ लोग रास्ते में गुजर गए जिन्होंने अपनी मुराद को पाते हुए शहादत हासिल की। मैं हक ताला से उनके लिए उनकी शहादत की रोशनी उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंदरून से निकाल दे। उनसे जमीनों में हमसे जो उनके खाकी दफन किए हैं, वो इन जवानों के लिए मसले राह बन जाएं, जिनके दिल जिहाद की आग में जल रहे हैं। हमारे अल्लाह हम सबको ताकतवर बना दे। इस पर सभी हजरात आमीन कहते हैं। उस्मान आगे कहता है, अल्लाह हमें इतना ताकतवर बनाए। काफिरों की जिन सरजमीनों पर हमने मोहर लगाई है, वो
पूरी दुनिया के निजाम का गढ़ बन जाए। मेरे बहादुर सिपाहियों, अब से हमें रुकना नहीं है। हमारे दिलों में ईमान के साथ हम दुनिया को अपना खेमा और इसको अपने परचम समझते हैं। इसके बाद हमारे अल्लाह अकबर की आवाजें नीचा से लेकर सोगोत तक सुनी जाएंगी। हमारे घोड़ों की टापों की आवाजें कुस्तुनतुनिया पर एक डरावने ख्वाब की तरह उठेंगी, क्योंकि हमारा दिन प्यारा मुबारक है। पूरी दुनिया के लिए हमारा पैगाम है, हमेशा के लिए इंसाफ, हमेशा के लिए आजादी। फिर इसके बाद उस्मान काए परचम को लहराने लगता है और काए परचम को किले की दीवारों पर लगा देता है। फिर इसके बाद एक मुअज्जिन किले की दीवारों पर जाकर एक खूबसूरत अंदाज में अजान देता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और नाजरीन, ये एपिसोड अपने इख्तिताम को पहुंचता है। और नाजरीन, इस तरह कुर्लुस उस्मान सीजन 1 का भी 62 पर इख्तिताम होता है। नाजरीन, हम मिलते हैं आपसे कुर्लुस उस्मान के सीजन 2 के एपिसोड 1 के साथ। हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुर्लुस उस्मान सीजन 1 एपिसोड 62 की। नाजरीन, आपको बता दें कि ये एपिसोड सीजन 1 का लास्ट एपिसोड है। तो चलिए नाजरीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे काया निकोला किले के अंदर अपने साथियों के साथ पहुंच चुका था और वो एक कालीन खोलते हैं जिसमें से एक लाश निकलती है। उस लाश को देखकर सोफिया और सब हैरान रह जाते हैं। सोफिया पूछती है, ये किसने किया है? इस पर काया निकोला के सिपाही एक तरफ हो जाते हैं और पीछे से एक नकाबपोश आगे की तरफ आता है और वो अपने नकाबपोश हटाता है और कहता है, अर्तुगरुल गाजी का बेटा उस्मान ने किया ही है। उस्मान को देखकर सोफिया हक्का बक्का हो जाती है। दरअसल उस्मान ने सोफिया के खिलाफ एक ज़बरदस्त प्लान बनाया होता है और उसके साथ में बजानतीनी सिपाही नहीं बल्कि उस्मान के खुद के सिपाही मौजूद होते हैं। उस्मान सोफिया से कहता है, सोफिया कहती है, उस्मान तुम जिंदा कैसे बच गए? और फिर बाकी नकाबपोश भी अपने कपड़े हटाते हैं और उनके साथ में उस्मान के साथी सिपाही होते हैं और वो भी अपनी तलवारें निकाल कर अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते हैं। और ये प्लान उस्मान साहब ने रात को शिफा खाने में बनाया होता है। जब उस्मान शिफा खाने के अंदर होता है तो उनके पास गुंदुज आता है। गुंदुज कहता है, मेरे भाई खुद को इस दुनिया से लेकर मत जाओ, यह जुदा होने का वक्त नहीं है। इतने में अचानक से उस्मान आंखें खोलकर उठ बैठता है। उस्मान को इस तरह से सलामत देखकर गुंदुज हैरान हो जाता है। उस्मान कहता है, भाई यह जाने का वक्त नहीं है बल्कि ये फतेह का वक्त है। हमारे इस खेल के बारे में शेख अदीब अली और मेरे साथियों के अलावा किसी को पता नहीं चलना चाहिए। उन्हें समझने दें कि उस्मान मर चुका है। दूसरी जानिब किले में उस्मान सोफिया से कहता है, मैं तुम्हारे कदमों में मौत लेकर आया हूँ सोफिया। फिर सोफिया अपने सिपाहियों को हुक्म देती है कि सिपाहियों हमला कर दो और फिर दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के दौरान सोफिया भागती हुई किले की दीवारों पर चढ़कर फरार होने की कोशिश करती है, मगर उस्मान भी उसके पीछे चला जाता है और फिर उस्मान सोफिया को पकड़ने में कामयाब हो जाता है। उस्मान सोफिया से कहता है, सोफिया तुम्हारी भागने की कोई भी जगह मौजूद नहीं है। सोफिया कहती है, जब मैं इस छोटे से जख्म को देखूंगी तो मुझे तुम्हारी याद आएगी उस्मान। उस्मान कहता है, तुम्हें कोई भी याद नहीं करेगा। सोफिया कहती है, मैं तुम्हें और तुम्हारी नस्ल को वापस वहाँ भेज दूंगी जहाँ से तुम आए हो। उस्मान सोफिया से कहता है, इस ज़मीन को भरे जुल्म से जिसे तुमने अपनी शैतानियत से नाकाब कर दिया है, हम उसे अपने ईमान से पाक करने आए हैं। तुम चाहे जो मर्जी कर लो, यह सरजमीनें मुसलमानों की ही होंगी। अब तुम्हारा पूरा हिसाब करने का वक्त आ गया है।
صوفیہ کہتی ہے یہ بالکل بھی آسان نہیں ہے عثمان۔ یہ کہہ کر اچانک سے صوفیہ عثمان پر حملہ کر دیتی ہے، مگر عثمان صوفیہ کے حملے کو ناکام بنا دیتا ہے اور صوفیہ کا کلائی پکڑ کر اپنی تلوار اس کے پیٹ میں گھونپ دیتے ہیں۔ عثمان صوفیہ سے کہتا ہے تمہارے شیطانیاں تمہیں کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گی صوفیہ۔ صوفیہ کہتی ہے خدا کی لعنت ہو تم پر عثمان۔ عثمان کہتا ہے ہم ترک ظالموں کے لیے اللہ کا عذاب ہے، اور پھر عثمان صوفیہ کو ایک زوردار عثمانی تھپڑ لگا کر نیچے گرا دیتا ہے، اور ناظرین یہاں صوفیہ کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پھر ہیلن دیکھتی ہے کہ عثمان نے صوفیہ کو قتل کر دیا ہے، تو ہیلن اور کچھ سپاہی صوفیہ کے پاس بھاگ کر آتی ہے۔ ہیلن کہتی ہے صوفیہ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کیا یہ انہی کی لاش ہے؟ میں نہیں دوں گی۔ پھر ہیلن اور اس کے سپاہی شہزادی صوفیہ کی لاش کو لے کر وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں۔ عثمان کی مدد کے لیے شیخ ادیبالی کے درویش اور راہبر بھی آ جاتے ہیں اور بزنطینی سپاہیوں سے لڑنے لگتے ہیں۔ پھر اس کے بعد سبھی بزنطینی سپاہیوں کو ختم کر دیا جاتا ہے اور عثمان صاحب اپنے ساتھیوں کے ساتھ قلعے کو فتح کر لیتے ہیں۔ فتح کرنے کے بعد عثمان ایک جگہ چڑھ جاتا ہے اور کہتا ہے اس عظیم فتح کی توفیق دینے والے اللہ پاک کی حمد و ثنا سے آج کے بعد قلعہ سچر قلعہ مسلمانوں کا گھر ہوگا۔ اور پھر سب اپنی تلواریں ہوا میں بلند کر کے اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے فوری طور پر قبیلے خبر بھیجو، آج کا دن فتح کا دن ہے، آج کا دن کائے کا جشن کا دن ہے۔ میرے رشتہ داروں، چچا جان، میرے ساتھیوں، ان کو کہیں کہ وہ سب یہاں آ جائیں۔ اور پھر عثمان دیکھتا ہے کہ قلعے کے کونے میں عیسائی لوگ ایک جگہ ڈر کر چھپے بیٹھے ہوتے ہیں۔ پھر عثمان اپنی تلوار میدان میں رکھتا ہے اور ان کے پاس جاتا ہے۔ جب عثمان اور اس کے سپاہی ان عیسائیوں کی طرف جاتے ہیں تو وہ ڈرنے لگتے ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ شاید یہ مسلمان ہمیں بھی قتل کر دیں گے۔ پھر عثمان ان کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے ڈریں مت، زمین اور آسمان پیدا کرنے والا سب اللہ کے لیے ہیں۔ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کے لیے، سب مصائب کے لیے، 1,24,000 پیغمبر کے لیے، اور جو تلوار میں نے اٹھائی ہے اس تلوار کی قسم کھاتا ہوں کہ تمہارا مال، تمہاری جان اور تمہارا دین ہمارے پاس امانت ہے۔ یہ سن کر وہ عیسائی لوگ بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ پھر عثمان ایک عیسائی بچے کو اپنی گود میں اٹھا لیتا ہے اور لوگوں سے کہتا ہے میری طرف آؤ۔ پھر عثمان ان سے کہتا ہے ظالموں نے ترکوں کا غضب دیکھا، اب مظلوم ترکوں کی محبت دیکھیں گے۔ پھر عثمان بوران کو حکم دیتا ہے بوران جس کا جو بھی نقصان ہوا ہے وہ پورا کرو۔ دوسری جانب کئی قبیلے میں حضرت خاتون دندار سے کہتی ہے میں جانتی ہوں آپ کا دکھ بہت بڑا ہے حضور، آپ عثمان کو اپنی اولاد کی طرح پیار کرتے تھے۔ دندار کہتا ہے میں نے اپنا ایک اور بیٹا کھو دیا خاتون، اب جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ ان سب کا ذمہ دار میں ہوں۔ حضرت خاتون کہتی ہے ایسا نہ سوچیں دندار، آپ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ عثمان ہمیشہ سے ایک بہادر نوجوان تھا، وہ قبیلے کے لیے لڑا اور اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا۔ دیکھیں ایسا نہ سوچیں۔ اتنے میں بہادر بھاگتا ہوا ان کے پاس آتا ہے۔ حضرت خاتون پوچھتی ہے بیٹا کیا ہوا، سب خیر تو ہے؟ تم ایسے کیوں لگ رہے ہو کہ جیسے ابھی قبر سے نکلے ہو؟ بہادر کہتا ہے عثمان وہ مرا نہیں ہے، اس نے صوفیہ اور ہمارے ساتھ کھیل کھیلا اور قلعہ فتح کر لیا۔ یہ سن کر دندار خوش ہو جاتا ہے اور حضرت خاتون پریشان ہو جاتی ہے۔ حضرت خاتون کہتی ہے تمہیں پتہ بھی ہے بہادر تم کیا کہہ رہے ہو؟ بہادر کہتا ہے جب ہم اس کی قبر پر آنسو بہا رہے تھے تو عثمان گندوز اور بامسی صاحب چھپکے سے قلعہ فتح کرنے چلے گئے۔ اس نے اپنے سپاہیوں کے ساتھ قلعہ فتح کر لیا ہے۔ حضرت خاتون کہتی ہے اب دور اتنا بدل گیا ہے کہ ہم سب کی آنکھوں میں دھول جھونک گیا، اور آپ جس بیٹے کے لیے رو رہے ہیں اس کی غداری دندار حتیٰ کہ
قلعے کی فتح کو بھی آپ سے چھپایا۔ دیکھیے اس کی نظروں میں آپ اپنی اوقات دیکھیں۔ بہادر کہتا ہے ایک بات اور ہے، عثمان نے آپ نے ایک سپاہی بھیجا ہے اور اس نے آپ کو قلعے بلایا ہے۔ حضرت خاتون دندار سے کہتی ہے وہ اپنی فتح کا دکھاوا کرنا چاہتا ہے، ہمیں دعوت قبول کرنی چاہیے۔ پھر اس کے بعد دندار قلعے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ حضرت خاتون بہادر سے کہتی ہے جاؤ اپنے بابا کو اکیلا مت چھوڑو اور جان لو کہ غداری کیسے ہوتی ہے، کہ جو خنجر عثمان نے بہادر کو کھونپا تمہارے دل کے بھی ٹکڑے نہ کر دے۔ دوسری جانب قلعہ قرصاچر میں شیخ ادیب علی اور ان کے درویش بھی پہنچ جاتے ہیں اور مسلمانوں کی فتح دیکھ کر بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ پھر درویش کہتے ہیں جنگ میں مرنے والے کافر ہیں لیکن آپ انہیں رحم کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں شیخ، اس کی کیا وجہ ہے؟ شیخ ادیب علی کہتے ہیں کہ تم نے انہیں دیکھا تو تمہیں مردہ کافر نظر آیا، لیکن جب ہم اسے دیکھتے ہیں تو ایک بدقسمت دیکھتے ہیں جس کو ہم بدل نہ سکے۔ اتنے میں شیخ ادیب علی کے پاس عثمان اور ان کے ساتھی ان کے پاس آ رہے ہوتے ہیں۔ شیخ ادیب علی عثمان سے کہتے ہیں یہ فتح تمہارے خواب میں آنے والی چنار کے درخت کی پہلی شاخ ہے بیٹا، انشاءاللہ فتح پر فتح حاصل کر کے تم مظلومین کو وہ امن دو گے اس کے وہ منتظر ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک درویش عثمان کو کائے جھنڈا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کائے پرچم ہمارے وطن کے رشتہ داروں نے آپ کے لیے بھیجا ہے عثمان، یہ مبارک فتح آپ کی مرحوم امانت ہے۔ پھر عثمان اس پرچم کو اٹھاتا ہے اور کہتا ہے سمرقند اور سوگوت کے درمیان دعاؤں کا پل بنانے والوں، آپ کے بچوں کو سلام ہے۔ شیخ ادیب علی کہتے ہیں اس پرچم سے بہت سے قلعوں اور بہت سے سرزمینوں کو لہرانا ہے۔ اب اپنی تلواروں سے فتح کیے گئے اس قلعے پر اپنے دل کی طاقت کے ساتھ یہ پرچم لہرا دو۔ دوسری جانب کائی قبیلے میں سلجان خاتون حضرت خاتون سے کہتی ہے تو تم نے میرے عثمان کی فتح کا سن لیا، اسی وجہ سے تمہاری آنکھیں اتنی چمک رہی ہیں۔ حضرت خاتون کہتی ہے کہ عثمان نے جو ہمارے ساتھ کھیل رچایا آپ کا اس کو پتہ ہے تو تم نے ہم سے کیوں چھپایا؟ سلجان کہتی ہے کیا تمہیں راز رکھنا آتا ہے؟ تو پھر میرے قریب آؤ، میرے عثمان بھی راز رکھنا جانتا ہے، اسی لیے جو وہ سوچتا ہے اس کے ڈاڑے کے بال کو بھی وہ معلوم نہیں ہوتا۔ اب میں اجازت چاہوں گی، آج رات فتح کے تقریب میں ایک جشن کا اہتمام کیا گیا ہے، مجھے اس کی تیاریاں کرنی ہے۔ پھر سلجان وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اتنے میں سلطک سپاہی حضرت خاتون کے پاس آتا ہے۔ حضرت خاتون کہتی ہے کیا کام ہو گیا؟ مگر سلطوق الپ خاموش رہتا ہے۔ حضرت خاتون کہتی ہے میں نے جو کام تمہیں سونپا تھا کیا تم نے اسے پورا کیا ہے؟ سلطوق کہتا ہے آئے گل وہ فرار ہو گئی۔ حضرت پوچھتی ہے کیا مطلب کہ وہ فرار ہو گئی؟ سلطوق کہتا ہے ہم نے اسے چاروں طرف دیکھا لیکن وہ ہمیں نہیں ملی، معلوم نہیں کہ وہ کہاں غائب ہو گئی۔ یہ سن کر حضرت خاتون کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ سلطوق سپاہی کو ایک زوردار تھپڑ لگاتی ہے۔ اتنے میں مرجن خاتون بھی آ جاتی ہے اور حضرت خاتون سے پوچھتی ہے سلطوق سپاہی کیوں آ گئے؟ آئے گل کہاں ہے؟ حضرت خاتون کہتی ہے پاگل لڑکی، وہ معلوم نہیں کہاں بھاگ گئی ہے۔ پھر اس کے بعد برجن اور حضرت خاتون مرکزی خیمے کی جانب جانے لگتے ہیں۔ دوسری جانب قلعے میں تندار اور بہادر بھی پہنچ جاتے ہیں۔ تندار عثمان سے کہتا ہے تو تم غدار کو کبھی معاف نہیں کرتے؟ عثمان کہتا ہے غدار کی قیمت چکا دی گئی چچا جان، آج کا دن فتح کا دن ہے، آج کا دن ہمارا دن ہے۔ پھر اس کے بعد عثمان کئی پرچم لے کر قلعے کی دیواروں پر چڑھ جاتا ہے اور سبھی بدن تین جھنڈے غصے میں گرا دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد عثمان قلعے پر کئی پرچم لہرا دیتا ہے۔ دوسری جانب کئی قبیلے میں برجن حضرت خاتون سے کہتی ہے فکر نہ کریں حضرت خاتون، وہ اسے ڈھونڈ لیں گی۔ حضرت خاتون کہتی ہے اگر وہ اسے نہ بھی ڈھونڈ سکے تو وہ واپس آ جائے گی، اس سے میرے ساتھ مسئلہ ہے، وہ ضرور واپس آئے گی، مجھے اپنی فکر نہیں ہے، مجھے تندر کی فکر ہے کہ انہیں ایک اور دکھ ملے گا۔ پھر اتنے میں حضرت خاتون دیکھتی ہے
کہ مرکزی خیمے سے آئے گل ایک تیر کمان لے کر ان کی طرف بڑھتی ہے اور آئے گل حسن خاتون کی طرف ایک تیر پھینکتی ہے، مگر اچانک سے برجن بیچ میں آ جاتی ہے اور وہ تیر برجن خاتون کے سینے میں لگتا ہے۔ آئے گل یہ دیکھ کر پریشان ہو کر رونے لگتی ہے اور کہتی ہے یہ میں نے کیا کر دیا۔ حضرت خاتون یہ دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ دوسری جانب قلعے میں عثمان لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے، فولادی کلائیوں اور دل میں آگ رکھنے والے میرے بھائیوں، میرے ساتھیوں، میرے شیروں، ہم کائے لوگ ہیں۔ ہمارا مقصد، ہماری مراد رضا الہی ہے۔ ہم ان سرزمینوں پر اللہ کا نام اور اس کا دین حق دور دراز تک پھیلانے کی خاطر آئے ہیں، جو ظالموں سے ہماری حفاظت کرتا ہے، جس نے ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور کیا، اس اللہ کی حمد و ثنا۔ میرے بھائیوں، ہم نے کافروں کے خلاف جنگ میں بہت سی مشکلوں کا سامنا کیا، ہم بہت سی مشکل رکاوٹوں سے گزرے ہیں، ہم نے ایک ساتھ مل کر بہت سے مشکل اوقات کو ایک ساتھ پار کیا۔ جب تک ہم ایک ساتھ شانہ بشانہ متحد ہیں، کوئی بھی ہمارے سامنے کھڑا نہیں رہ سکتا۔ جب تک ہم ایسا مضبوط ارادہ اور طاقت رکھیں گے، ہم بہت سی فتوحات کا راستہ ہموار کرتے رہیں گے۔ ساتھیوں، ہمارے کچھ لوگ راستے میں گزر گئے جنہوں نے اپنی مراد کو پاتے ہوئے شہادت حاصل کی۔ میں حق تعالیٰ سے ان کے لیے ان کی شہادت کی روشنی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی اندرون سے نکال دے۔ ان سے زمینوں میں ہم سے جو ان کے خاکی دفن کیے ہیں، وہ ان جوانوں کے لیے مسئلے راہ بن جائیں جن کے دل جہاد کی آگ میں جل رہے ہیں۔ ہمارے اللہ ہم سب کو طاقتور بنا دے۔ اس پر سبھی حضرات آمین کہتے ہیں۔ عثمان آگے کہتا ہے، اللہ ہمیں اتنا طاقتور بنائے کہ کافروں کی جن سرزمینوں پر ہم نے مہر لگائی ہے وہ پوری دنیا کے نظام کا گڑھ بن جائے۔ میرے بہادر سپاہیوں، اب سے ہمیں رکنا نہیں ہے۔ ہمارے دلوں میں ایمان کے ساتھ ہم دنیا کو اپنے خیمہ اور اس کو اپنے پرچم سمجھتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے اللہ اکبر کی آوازیں نیکیا سے لے کر سوگوت تک سنی جائیں گی۔ ہمارے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں قسطنطنیہ پر ایک ڈراونے خواب کی طرح اٹھیں گی، کیونکہ ہمارا دن پیارا مبارک ہے۔ پوری دنیا کے لیے ہمارا پیغام ہے، ہمیشہ کے لیے انصاف، ہمیشہ کے لیے آزادی۔ پھر اس کے بعد عثمان کائے پرچم کو لہرانے لگتا ہے اور کائے پرچم کو قلعے کی دیواروں پر لگا دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک مؤذن قلعے کی دیواروں پر جا کر ایک خوبصورت انداز میں اذان دیتا ہے۔ اور ناظرین، اس طرح یہاں یہ ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اور ناظرین، کورلس عثمان سیزن 1 کا بھی ایپیسوڈ 61 پر ایپیسوڈ، اور ناظرین اس طرح کورلس عثمان سیزن 1 کا بھی 62 پر اختتام ہوتا ہے۔ ناظرین ہم ملتے ہیں آپ سے کورلس عثمان کے سیزن 2 کے ایپیسوڈ 1 کے ساتھ۔ ہمیں دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کورلس عثمان سیزن 1 ایپیسوڈ 62 کی۔ ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ یہ ایپیسوڈ سیزن 1 کا لاسٹ ایپیسوڈ ہے۔ تو چلیے ناظرین شروع کرتے ہیں۔ اس ایپیسوڈ کی شروعات میں آپ دیکھیں گے کایا نکولا قلعے کے اندر اپنے ساتھیوں کے ساتھ پہنچ چکا تھا اور وہ ایک قالین کھولتے ہیں جس میں سے ایک لاش نکلتی ہے۔ اس لاش کو دیکھ کر صوفیہ اور سب حیران رہ جاتے ہیں۔ صوفیہ پوچھتی ہے یہ کس نے کیا ہے؟ اس پر آیا نکولا کے سپاہی ایک طرف ہو جاتے ہیں اور پیچھے سے ایک نقاب پوش آگے کی طرف آتا ہے اور وہ اپنے نقاب پوش ہٹاتا ہے اور کہتا ہے ارطغرل الغازی کا بیٹا عثمان نے کیا ہی ہے۔ عثمان کو دیکھ کر صوفیہ ہکا بکا ہو جاتی ہے۔ دراصل عثمان نے صوفیہ کے خلاف ایک زبردست پلان بنایا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ میں بزانطینی سپاہی نہیں بلکہ عثمان کے خود کے سپاہی موجود ہوتے ہیں۔ عثمان صوفیہ سے کہتا ہے، صوفیہ کہتی ہے عثمان تم زندہ کیسے بچ گئے؟ اور پھر باقی نقاب پوش بھی اپنے کپڑے ہٹاتے ہیں اور ان کے ساتھ میں
عثمان کے ساتھی سپاہی ہوتے ہیں اور وہ بھی اپنی تلواریں نکال کر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہیں۔ اور یہ پلان عثمان صاحب نے رات کو شفا خانے میں بنایا ہوتا ہے۔ جب عثمان شفا خانے کے اندر ہوتا ہے تو ان کے پاس گندوز آتا ہے۔ گندوز کہتا ہے میرے بھائی خود کو اس دنیا سے لے کر مت جاؤ، یہ جدا ہونے کا وقت نہیں ہے۔ اتنے میں اچانک سے عثمان آنکھیں کھول کر اٹھ بیٹھتا ہے۔ عثمان کو اس طرح سے سلامت دیکھ کر گندوز حیران ہو جاتا ہے۔ عثمان کہتا ہے بھائی یہ جانے کا وقت نہیں ہے بلکہ یہ فتح کا وقت ہے۔ ہمارے اس کھیل کے بارے میں شیخ ادیب علی اور میرے ساتھیوں کے علاوہ کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ انہیں سمجھنے دیں کہ عثمان مر چکا ہے۔ دوسری جانب قلعے میں عثمان صوفیہ سے کہتا ہے میں تمہارے قدموں میں موت لے کر آیا ہوں صوفیہ۔ پھر صوفیہ اپنے سپاہیوں کو حکم دیتی ہے کہ سپاہیوں حملہ کر دو، اور پھر دونوں کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ لڑائی کے دوران صوفیہ بھاگتی ہوئی قلعے کی دیواروں پر چڑھ کر فرار ہونے کی کوشش کرتی ہے، مگر عثمان بھی اس کے پیچھے چلا جاتا ہے اور پھر عثمان صوفیہ کو پکڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ عثمان صوفیہ سے کہتا ہے صوفیہ تمہاری بھاگنے کی کوئی بھی جگہ موجود نہیں ہے۔ صوفیہ کہتی ہے جب میں اس چھوٹے سے زخم کو دیکھوں گی تو مجھے تمہاری یاد آئے گی عثمان۔ عثمان کہتا ہے تمہیں کوئی بھی یاد نہیں کرے گا۔ صوفیہ کہتی ہے میں تمہیں اور تمہاری نسل کو واپس وہاں بھیج دوں گی جہاں سے تم آئے ہو۔ عثمان صوفیہ سے کہتا ہے اس زمین کو بھرے ظلم سے جسے تم نے اپنی شیطانیت سے ناکاب کر دیا ہے، ہم اسے اپنے ایمان سے پاک کرنے آئے ہیں۔ تم چاہے جو مرضی کر لو، یہ سرزمینیں مسلمانوں کی ہی ہوں گی۔ اب تمہارا پورا حساب کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ صوفیہ کہتی ہے یہ بالکل بھی آسان نہیں ہے عثمان۔ یہ کہہ کر اچانک سے صوفیہ عثمان پر حملہ کر دیتی ہے، مگر عثمان صوفیہ کے حملے کو ناکام بنا دیتا ہے اور صوفیہ کا کلائی پکڑ کر اپنی تلوار اس کے پیٹ میں گھونپ دیتے ہیں۔ عثمان صوفیہ سے کہتا ہے تمہاری شیطانیاں تمہیں کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گی صوفیہ۔ صوفیہ کہتی ہے خدا کی لعنت ہو تم پر عثمان۔ عثمان کہتا ہے ہم ترک ظالموں کے لیے اللہ کا عذاب ہے، اور پھر عثمان صوفیہ کو ایک زوردار عثمانی تھپڑ لگا کر نیچے گرا دیتا ہے، اور ناظرین یہاں صوفیہ کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ پھر ہیلن دیکھتی ہے کہ عثمان نے صوفیہ کو قتل کر دیا ہے، تو ہیلن اور کچھ سپاہی صوفیہ کے پاس بھاگ کر آتی ہے۔ ہیلن کہتی ہے صوفیہ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کیا یہ انہی کی لاش ہے؟ میں نہیں دوں گی۔ پھر ہیلن اور اس کے سپاہی شہزادی صوفیہ کی لاش کو لے کر وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں۔ عثمان کی مدد کے لیے شیخ ادیب علی کے